ہم نے اس کو نہ بھلایا۔ ہائے سادات، ہائے سادات، ہائے سادات، ہائے سادات، ہائے سادات نے اس دہر میں کیا کیا دیکھا، ہائے سادات نے اس دہر میں کیا کیا دیکھا، ہائے سادات نے اس دہر میں کیا کیا دیکھا، ہائے سادات نے اس دہر میں کیا کیا دیکھا، اپنی آنکھوں کو سدا خون ہی روتا دیکھا، ہائے سادات نے اس لہر میں کیا کیا دیکھا، ہائے سادات نے اس لہر میں کیا کیا دیکھا، جس گھرانے نے سدا لوگوں کو خوشیاں بانٹی، جس گھرانے نے سدا لوگوں کو خوشیاں بانٹی، ان کو خوشیاں نہ ملی غم ہی زیادہ دیکھا، ہائے سادات نے اس لہر میں کیا کیا دیکھا، ہائے سادات نے اس لہر میں کیا کیا دیکھا، وہ محمد کے جو رحمت ہے زمانے کے لیے، وہ محمد کے جو رحمت ہے زمانے کے لیے، ان کی نالین کو بھی خون میں ڈوبا دیکھا، ہائے سادات نے اس لہر میں کیا کیا دیکھا، ہائے سادات نے اس لہر میں کیا کیا دیکھا، سبز گنبد کے قریب مرقد زہرا ہے مگر، سبز گنبد کے قریب مرقد زہرا ہے مگر، باپ نے بیٹی کی تربت پہ نہ سایہ دیکھا، ہائے سادات نے اس لہر میں کیا کیا دیکھا، ہائے سادات نے اس لہر میں کیا کیا دیکھا، روٹیاں مانگ کے جس در سے فرشتے جائیں، روٹیاں مانگ کے جس در سے فرشتے جائیں، عید کے روز بھی ان بچوں کا فاقہ دیکھا، ہائے سادات نے اس لہر میں کیا کیا دیکھا، ہائے سادات نے اس لہر میں کیا کیا دیکھا، وہ تقی ہو کہ نقی موسی کاظم یا رضا، وہ تقی ہو کہ نقی موسی کاظم یا رضا، سختیاں قید کی اور زہر کا پیالہ دیکھا، ہائے سادات نے اس لہر میں کیا کیا دیکھا، ہائے سادات نے اس لہر میں کیا کیا دیکھا، پشت پہ جس کو بٹھاتے تھے رسول اکرم، پشت پہ جس کو بٹھاتے تھے رسول
दरियाए इल्म व फजल का गौहर तो है अली, एहसासे किरदार का जौहर तो है अली। अब क्या कहूँ अली की फजीलत के बाद में, अब क्या कहूँ अली की फजीलत के बाद में, कुछ भी ना हो बतूल का शौहर तो है अली, कुछ भी ना हो बतूल का शौहर तो है अली। सदमीन पाकिस्तान से शमशीदा शमशी कहते हैं, शजर से हर फजन है और गुंचे बोल उठते हैं, शजर से हर फजन है और गुंचे बोल उठते हैं, अली का जिक्र कीजिए तो शगुफे बोल उठते हैं। शजर से हर फजन है और गुंचे बोलते हैं, अली का जिक्र कीजिए तो शगुफे बोलते हैं, और जमीन अब खोलती है संगरेजे बोलते हैं, अली आवाज देते हैं तो मुर्दे बोलते हैं। तो अली का जिक्र तो यारो छुपाना गैर मुमकिन है, अली का जिक्र तो यारो छुपाना गैर मुमकिन है, ज़बानें चुप भी रह जाए तो चेहरे बोल उठते हैं। तो अज़ा खानों में ये अब्बास कहता है अगर कोई, अज़ा खानों में ये अब्बास कहता है अगर कोई, अलम लब्बैक कहते हैं पर अरे बोल उठते हैं। तो हमें तो दार पे मधे अली करने की आदत है, हमें तो दार पे मधे अली करने की आदत है, हमारे सर हो नहजे पे तो नहजे बोल उठते हैं। बाबा से बड़ सलाम मोहम्मद पे अमर बढ़िया एक और सलाम बीबी सकीना जब यजीद के दरबार में जाती है, यजीद और यजीदियों से मुखातिब कहती हैं, नाम है मेरा सकीना मैं हूँ बिनते शब्बीर, नाम है मेरा सकीना मैं हूँ बिनते शब्बीर, कलमे नूर से लिखी गई मेरी तकदीर, मेरे बाबा के ज़माने में नहीं कोई नज़ीर, वो है कुरान मुबीन और मैं उनकी तफसीर, फ़ख्र इस बात पे बरसरे सीना मैं हूँ, सब्र सरवर की अंगूठी का नगीना मैं हूँ। तो मेरे बाबा है हुसैन और है दादा हैदर, दादी जहरा है तो नाना है शफी मैशर, भाई सज्जाद है अकबर भी है और है असगर, एक अब्बास तो है दूसरे अम्मू शब्बर, करबला मेरी नजब मेरा मदीना मेरा, मुख्तसर ये है कि है नाम सकीना मेरा। तो फाजिला मैं हूँ, फजाइल भी फजीलत मैं हूँ, मैं अकरम भी करामत भी करीमा मैं हूँ, शाह कौनैन के बेटे की जरूरत मैं हूँ, पर जियारत मेरी शब्बीर की बसअत मैं हूँ। तो मैं भी बिगड़ी हुई तकदीर बना सकती हूँ, अपने ठोकर से मैं मुर्दे को जिला सकती हूँ, मैं भी बिगड़ी हुई तकदीर बना सकती हूँ, सकती हूँ। तो आज हर दौर के जालिम को मिटाने के लिए, जुल्म को सब्र की तस्वीर दिखाने के लिए, नहर से फौज सितमगर की भगाने के लिए, अमरे साथ की औकात बताने के लिए, सूरह अज़्म से ही खरफे जली लाई हूँ, सूरह अज़्म से ही खरफे जली लाई हूँ, साथ अब्बास नहीं नादे अली लाई हूँ, साथ अब्बास नहीं नादे अली लाई हूँ। तो हाँ अंधेरों को कभी नूर न समझा जाए, हाँ अंधेरों को कभी नूर न समझा जाए, पस्तम मर्तबे तूर न समझा जाए, क्योंकि प्यासी हूँ पर मजबूर न समझा जाए, एक भी लम्हा रोज़े महशर को बहुत दूर न समझा जाए, क्योंकि प्यासी हूँ पर मजबूर न समझा जाए, रोज़े महशर को बहुत दूर न समझा जाए, क्योंकि प्यासी हूँ पर मजबूर न समझा जाए, एक भी लम्हा न गुजरे कि यहीं पर आए, बीबी सकीना कहती है एक भी लम्हा न गुजरे कि यहीं पर आए, मैं अगर चाहूँ तो कौसर भी ज़मीं पर आए। तो तख्त हिलने लगा, उड़ने लगा दरबार का रंग, बीबी सकीना का खुतबा सुन के देखिएगा, तख्त का मिजाज, तख्त हिलने लगा, तो तख्त हिलने लगा, उड़ने लगा दरबार का रंग, उंगलियां मुंह में दबाए हुए सब लोग हैं दंग, मारिका उहुद का याद आया कभी बद्र की जंग, मिस्ल मरहब के न क्यों ज़ेर हो हर एक दबंग, तो दिल हूँ ज़ैनब का तो सरवर की चहेती हूँ मैं, और अब्बासे दिलावर की भतीजी हूँ मैं, और अब्बासे दिलावर की भतीजी हूँ मैं। तो कोई कह दे मेरा भाई अली असगर रोया, कोई कह दे मेरा भाई अली असगर रोया, हुरमुला रोया तेरी फौज का अफसर रोया, तीर भी रोया तलवार भी खंजर रोया, जिक्र एक दो का नहीं सारा ही लश्कर रोया, तो एक तबस्सुम से तेरी फौज को वो मार गया, एक तबस्सुम से तेरी फौज को वो मार गया, जंग 6 माह के बेशीर से तू हार गया। तो कल्ब शैतान है रूबा की खसलत तुझमें, गैर मुमकिन है नजर आए शराफत तुझमें, घर बनाए है जमाने की नजासत तुझमें, रोक लेना जो जरा सी भी वो हिम्मत तुममें, तो आज तब्दील हर एक समत का मौसम होगा, तेरे दरबार में शब्बीर का मातम होगा। अब मैं बेहतरीन तरन्नुम के मालिक जनाब सादिक सल्लम को आवाज़ देता हूँ कि अपना कलाम पेश करें। इनका इस्तेमाल आप हज़रात बाबा से बुलंद समाज से। नहर पे चांद है कौसर पे जिया वारी है, नहर पे चांद है कौसर पे जिया वारी है, अली के लाल की किस्मत बड़ी नियारी है। नारा हैदरी, सलवात पढ़े मोहम्मद वाली। नौहा था ये ज़ैनब का
قید ہو کے جاتی ہوں، نوحہ تھا یہ زینب کا، قید ہو کے جاتی ہوں، چل بسا میرا بھائی، میں ہوں اور تنہائی، چل بسا میرا بھائی، میں ہوں اور تنہائی، کوئی بھی نہیں اپنا، قید ہو کے جاتی ہوں، نوحہ تھا یہ زینب کا، قید ہو کے جاتی ہوں، ابن ساقیے کوثر، دونوں ہاتھ کٹوا کر، ابن ساقیے کوثر، دونوں ہاتھ کٹوا کر، سو گئے لبے دریا، قید ہو کے جاتی ہوں، نوحہ تھا یہ زینب کا، قید ہو کے جاتی ہوں. صلوات پڑھواؤں گا. غم کی ستائی جان مدینہ، ہائے سکینہ، ہائے سکینہ، کرب و بلا کی فاطمہ زہرا، ہائے سکینہ، ہائے سکینہ، جان برادر ماں کی دلاری، آنکھوں میں آنسو پیاس کی ماری، بنتی رہی دروں کا نشانہ، ہائے سکینہ، ہائے سکینہ، خوف سے کھل کر روئی نہیں ہے، چھٹ کے بدر سے روئی نہیں ہے، ڈھونڈ رہی ہے بابا کا سینہ، ہائے سکینہ، ہائے سکینہ. صلوات محمد. میں طاہر رضوی صاحب کا مانتا ہوں کہ اپنا کلام پیش کریں. طاہر بھائی آپ کے روبرو ہو رہے ہیں، ان کا استقبال آپ باوازی بڑا سلوات سے کریں. ایک سلوات بھیج دیجئے. درود زندہ ہے اپنا سلام زندہ ہے، درود زندہ ہے اپنا سلام زندہ ہے، خدا کے بعد تو محمد کا نام زندہ ہے، خدا کے بعد تو محمد کا نام زندہ ہے، تمہارے پاس تو مردہ بھی نہیں، ہمیں فخر ہے ہمارا امام زندہ ہے. تاریخ میں لکھا ہوا بالکل غلط ہے یہ، تاریخ میں لکھا ہوا بالکل غلط ہے یہ. ایک بادشاہ وقت لڑا تھا حسین سے، ایک بادشاہ وقت لڑا تھا حسین سے، وہ بادشاہ نہیں تھا فقیر تھا، بیعت کی بھیک مانگ رہا تھا حسین سے. میں نام وفا لکھ کے قلم چوم رہا تھا، میں نام وفا لکھ کے قلم چوم رہا تھا، طاہر ہمیں لے گیا کوثر کے کنارے، طاہر ہمیں لے گیا کوثر کے کنارے، میں خواب میں مولا کے قدم چوم رہا تھا. بعد میں پوچھنا عباس کی ہیبت کیا ہے، بعد میں پوچھنا عباس کی ہیبت کیا ہے، پہلے جا کے معلوم کیجئے قیامت کیا ہے، پہلے جا کے معلوم کیجئے قیامت کیا ہے، اور جس کی نگاہوں میں بس گیا یزیدی لشکر، اسے تلوار اٹھانے کی ضرورت کیا ہے. ایک سلوات بھیج دیجئے. کیا کہنا بھائی، بہترین کلام پیش کر رہے تھے مولانا عباس کے سامنے، اسے تلوار اٹھانے کی ضرورت کیا ہے. بہترین کلام پیش کر رہے تھے جناب طاہر رضوی صاحب. ایک سلوات بھیج باوازی بلند محمد والے. مولانا عباس کے حوالے سے شعر دیکھیے گا. تمام بزم کو حساس کرنے والا ہوں،
तमाम बज़्म को हसास करने वाला हूँ, मैं ज़र्रे को अलमास करने वाला हूँ। तमाम बज़्म को हसास करने वाला हूँ, मैं ज़र्रे को अलमास करने वाला हूँ। अभी वफ़ाओं के सूरज यहाँ पे चमकेंगे, अभी वफ़ाओं के सूरज यहाँ पे चमकेंगे, मैं ज़िक्र हज़रत अब्बास करने वाला हूँ। अभी वफ़ाओं के सूरज यहाँ पे चमकेंगे, मैं ज़िक्र हज़रत अब्बास करने वाला हूँ, मैं ज़िक्र हज़रत अब्बास करने वाला हूँ। तो मौला अब्बास जब नहर पर पहुँचते हैं तो यजीद के लश्करों को मुखातिब कहते हैं, मैं तकाज़ाए वफ़ा पर हूँ अलमदार वफ़ा, मैं तकाज़ाए बधे में मौला अब्बास बजावाने मौला अब्बास, मैं तकाज़ाए वफ़ा पर हूँ अलमदार वफ़ा, मुझसे होगा ना कोई और तलबगार वफ़ा, मैं हूँ प्यासा तो मेरी प्यास है मेयार वफ़ा, मैंने पानी पे सजा रखा है दरबार वफ़ा। तो मजलिस हुसैन है, यहाँ लम यज़ली बैठे हैं जिसकी मसनद पे हुसैन इब्ने अली बैठे हैं। मजलिस हुसैन है, यहाँ लम यज़ली बैठे हैं जिसकी मसनद पे हुसैन इब्ने अली बैठे हैं। तो जिसको कहते हैं वफ़ा, मौला अब्बास कहते हैं, जिसको कहते हैं वफ़ा नाम व नसब मेरा है, कुव्वत बाज़ुए शब्बीर लक़ब मेरा है, अपने बाबा की तरह ग़ैज़ व ग़ज़ब मेरा है, और जो शुजाअत ने शरफ़ पाई वो सब मेरा है। तो जिस तरह पर को शमशीर ज़नी कहते हैं, मुझको सब हैदरी ज़रबत का धनी कहते हैं। तो मैं नजर आता हूँ तौक़ीर के आईने में, एक ज़ख़ीरा है वफ़ाओं का मेरे सीने में, मुझसे गौहर नहीं अफलाक के गंजीने में, माँ की तालीम का साया है मेरे जीने में। तो इस फजीलत से नवाजा है मेरे रब ने मुझे, मौला अब्बास कहते हैं, इस फजीलत से नवाजा है मेरे रब ने मुझे, अपने बच्चों की तरह पाला है ज़ैनब ने मुझे, इस फजीलत से नवाजा है, इस फजीलत से नवाजा है मेरे रब ने मुझे, अपने बच्चों की तरह पाला है ज़ैनब ने मुझे। तो मैं करूँ हमला तो शमशीर का फन खिल जाए, ताहदे अर्श बरी ज़रबत का मिल जाए, अर्श थर्राए तो ये फर्श ज़मीन हिल जाए, मुझको एक काश शहीदी से रज़ा मिल जाए। तो शाम का बैठ दिखेगा तो शाम का तख्त है क्या, शाम का तख्त है क्या, कूफे का दर ले आऊं, मैं अभी वार से सुफियान का सर ले आऊं। तो शाम वालों मेरे शमशीर से बचना है मुहाल, शाम वालों मेरे शमशीर से बचना है मुहाल, कब्र तक पीछे न छोड़ेगा मेरा ग़ैज़ व जलाल। और तुम में हिम्मत है तो दिखलाओ जरा जाहो जलाल, अब करो आके मेरे सामने बैत का सवाल। तो मौत के घाट तह तह उतारूंगा तुम्हें, मौत के घाट तह तह उतारूंगा तुम्हें, सरहदे रोम तलक घेर के मारूंगा तुम्हें। तो मौत बनकर आखिरी पर देगा, तो मौत बनकर मेरी हैबत तुम्हें खा जाएगी, मौत बनकर मेरी हैबत तुम्हें खा जाएगी, हैदरी नारे की दहशत तुम्हें खा जाएगी, नारा हैदरी। तो मौत बनकर मेरी हैबत तुम्हें खा जाएगी, हैदरी नारे की दहशत तुम्हें खा जाएगी, जंग करने की हिमाकत तुम्हें खा जाएगी, जंग होगी तो क़यामत का जलू बरसेगा, मेरे शमशीर के दस्ते से लहू बरसेगा। तो तुम मेरे हमले का गलबा नहीं सह पाओगे, अपने अजदाद के दस्तूर को, तो मौला अब्बास कहते हैं, तुम मेरे हमले का गलबा नहीं सह पाओगे, अपने अजदाद के दस्तूर को दोहराओगे, यानी चिल्लाओगे, थर्राओगे, घबराओगे, भागकर कूफे की दीवार से टकराओगे। तो सायका खेज अभी अरबाबे शरर बरसेंगे, मौला अब्बास कहते हैं, सायका खेज अभी अरबाबे शरर बरसेंगे, मैं जो तलवार चलाऊंगा तो सर बरसेंगे। तो यूं सरे दस्त बिछा रखा है सारा दरिया, मसदे आप बना रखा है सारा दरिया, मैंने चुल्लू में उठा रखा है सारा दरिया, सबकी नजरों से छुपा रखा है सारा दरिया। तो ऐ सितमगारों सफ़े हस्ती से खोदूंगा तुम्हें, ऐ सितमगारों सफ़े हस्ती से खोदूंगा तुम्हें, मैं फकत एक ही चुल्लू में डुबो दूंगा तुम्हें। अब मैं आवाज़ दे रहा हूँ इन्हीं अशार के साथ जनाब अम्मार भाई को। अम्मार भाई अगर मौजूद है तो तशरीफ ले आए, इनका इस्तकबाल आप हज़रत बाबा से बनस वासी करें। बावाज़े बुलंद सलवात। अम्मार हूँ गुलाम हुसैन ओ हसन हूँ मैं, अम्मार हूँ गुलाम हुसैन ओ हसन हूँ मैं, कुल देशद्रोहियों के लिए एक चुबन हूँ मैं। अम्मार हूँ गुलाम हुसैन ओ हसन हूँ मैं, कुल देशद्रोहियों के लिए एक चुबन हूँ मैं। शब्बीर ने किया था इसी सरजमीन को याद, शब्बीर ने किया था इसी सरजमीन को याद, खुद पर है मुझको नाज बहुत इंडियन हूँ मैं, खुद पर है मुझको नाज बहुत इंडियन हूँ मैं। सलवत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर।
किया नामे जिहाद को बदनाम हर तरफ, किया नामे जिहाद को बदनाम हर तरफ, किस किस तरह से दीन का सौदा नहीं हुआ। ये फैज भी हुसैन की मजलिस का देखिए, ये फैज भी हुसैन की मजलिस का देखिए, अहले आज़ा में कोई उसामा नहीं हुआ, अहले आज़ा में कोई उसामा नहीं हुआ। सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। सरे नेज़ा तिलावत करने वालों को दुआएं दो, सरे नेज़ा तिलावत करने वालों को दुआएं दो। मुसलमानों, जो अब तक अज़मत कुरान बाकी है, गमे शब्बीर है रोके हुए सारी बलाओं को, शब्बीर है रोके हुए सारी बलाओं को, आजादारी का सदका है हिंदुस्तान बाकी है, आजादारी का सदका है हिंदुस्तान बाकी है। सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। नारा नारा ऐ दिली, आज़ादारी का सदका है गमे हुसैन बाकी है। तो शायर कहता है, इसीलिए तो फरिश्ते कफन को चूमते हैं, इसीलिए तो फरिश्ते कफन को चूमते हैं, लो हुसैन का खाके शिफा में रहता है। ये और बात है भारत में जिसमें, लेकिन हमारा दिल तो फकत करबला में रहता है। तो आबरू से जी रहे हैं हम जो हिंदुस्तान में, आबरू से जी रहे हैं हम जो हिंदुस्तान में। दोस्तों, ये सब हमें शब्बीर का एहसान है, और जिसमें किस किस के कैसा खून है खुद देख लो। ये आज़ादारी नहीं, ये नस्ल की पहचान है। तो शायर कहता है, अटल वादा है अपना है सखी अब्बास के परचम, ये दुनिया क्या है मैशर को भी हम बेदार कर देंगे। अगर शब्बीर के मातम पर पाबंदी हो जन्नत में, तो फिर जन्नत में भी जाने से हम इनकार कर देंगे, तो फिर जन्नत में भी जाने से हम इनकार कर देंगे। देखिए, फरमाइश हुई है कि मरसिया पढ़ने के लिए, तो मैं बैठ के बाबा से बंस सुना दूंगा। शीर को माँ कुश्ते खुदा मांग रही है, बेशीर को माँ कुश्ते खुदा मांग रही है। 6 माह जो पाला वो सिला मांग रही है, बेशीर को माँ कुश्ते खुदा मांग रही है। 6 माह जो पाला वो सिला मांग रही है। ये कहते हुए झूले से गिर आए ज़मीं पर, ये कहते हुए झूले से गिर आए ज़मीं पर। ऐ माँ मुझे अब मेरी क़ज़ा मांग रही है, ऐ माँ मुझे अब मेरी क़ज़ा मांग रही है। बेशीर को माँ कुश्ते खुदा मांग रही है। ऐ लाल चलो रन में करो आखिरी हुज्जत, ऐ लाल चलो रन में करो आखिरी हुज्जत। तकदीर तेरी तुझसे गला मांग रही है, बेशीर को माँ कुश्ते खुदा मांग रही है। ऐ मादर बेशीर जरा दिल को संभालो, बच्चे को तेरे फौज जफा मांग रही है। और शब्बीर को रोते हुए हम उठे जहाँ से, शब्बीर को रोते हुए हम उठे जहाँ से। आरिफ ये कौम मिल के दुआ मांग रही है। देखिए, मौलाना साहब तशरीफ ले आए, इसलिए मैंने शॉर्ट कर दिया है। अब मैं आली जनाब मौलाना आबिद बेलगामी साहब को आवाज़ दे रहा हूँ कि माइक पे तशरीफ लाएँ और मजलिस को खिताब फरमाएँ। आप हज़रात आबिद बेलगामी साहब का इस्तेमाल एक बावाज़े बुलंद आवाज़ से करें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अलल रसूलिस सखलैन, महबूबे रब्बिल मशरिक़ैन अल मग़रिबैन, जद्दुल हसन वल हुसैन अबुल क़ासिम मुहम्मद। वअला अहलि बैतिही तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन अल मज़लूमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम,
हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन। सलवात पढ़े। अज़ादारान हुसैन, आज की ये मजलिस वाकोला की हर साल की तरह ये बिल्कुल मेन रोड पे हो रही है और कॉस्मोपॉलिटन माहौल है। हर मज़हब व मिल्लत का इंसान सामने है। मैं बहुत इख्तिसार के साथ ये मजलिस पढ़ूँगा, 20 मिनट या 25 मिनट बस, इसलिए कि मुझे फ़ौरन गुलिस्तान के मजलिस में जाना है। थोड़ी सी मजलिस लेट हो गई, अगर अंजुमन वक्त पे आ जाती तो मजलिस जल्दी शुरू हो जाती। बानियान मजलिस की ख्वाहिश भी है कि अंजुमन अगर वक्त पे आए आइंदा साल तो मजलिस भी बराबर हो। दोस्तों, एक ऐसे माहौल में हम ये ज़िक्र हुसैन कर रहे हैं कि जहाँ पे हर मज़हब व मिल्लत का इंसान रोड पे खड़ा हुआ सुन रहा है आपको। दिस इज़ द बेस्ट टाइम यू कैन प्रोपोगेट टीचिंग्स ऑफ इमाम हुसैन। ये बहुत अच्छा मौका है कि मौला हुसैन की तालीमात को आप प्रोपोगेट कर सकते हैं। यू कैन शो देम, आप बता सकते हैं कि हु इज़ हुसैन, कौन है हुसैन, वाई वी आर डूइंग दिस, हम क्यों कर रही है। सब अंजुमन जितने मोमिनीन और मोमिनात मुझे सुन रहे इस वक्त, बस 20 मिनट की तकरीर करूँगा, लेकिन 1 या 2 मैसेज दे के जाऊँगा कि ये इससे बेहतर मौका नहीं है आप सब के लिए कि आप बहुत अच्छी तरीक़े से दुनिया को बता सकते हैं कि मेरे मौला हुसैन का मकसद क्या था, वाई दिस करबला हैज़ हैपेंड। मौला हुसैन ने ये इतना बड़ा कारनामा क्यों किया। इसलिए कि आज 1400 साल पहले ये वाक़या हुआ, लेकिन आज भी हुसैन ज़िंदा है सिर्फ इसलिए कि हुसैन ने अपने मकसद को, दीन इस्लाम को, कि जो एक दहशतगर्द यजीद के हाथ चला गया था, हुसैन ने पीस का मैसेज दिया, अमन व अमान का मैसेज दिया। करबला का मैसेज ही ये है, करबला का पैगाम ही ये है। आज आप बॉम्बे में बताएं, दुनिया को बताएं कि हमारा मकसद सिर्फ पीस है। हम पीस के लिए ये जो कुछ कर रहे हैं, इसलिए कि करबला एक पीस का पैगाम देता है, अमन का पैगाम देता है। तो हमारे लिए ये बहुत अच्छा मौका कि हम दूसरी कौमों को ये बताएं कि इस्लाम में सिवाय अमन के और कुछ नहीं है। जो उस वक्त का दहशतगर्द था, उसको हुसैन ने हमेशा हमेशा के लिए जलील और रुस्वा करके ख़त्म कर दिया, इसलिए कि उसने तालीमात रसूल को, टीचिंग्स ऑफ प्रॉफिट को ख़त्म किया था। वो जुल्म कर रहा था, हुसैन ने जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ बुलंद की थी। इसीलिए अल्लाह के रसूल ने ये कहा था। दोस्तों, सिर्फ 50 साल गुजरे थे। वाक़या करबला जो हुआ वो 11 हिजरी में रसूल की वफ़ात है, शहादत है, और 61 हिजरी 61 हिजरी में वाक़या करबला है। मैं आज की मजलिस सिर्फ आपके लिए नहीं पढ़ा, मैं बल्कि सारे लोगों के लिए पढ़ा जो मुझे रोड पे खड़े रह के सुन रहे। आज की मेरी तकरीर कॉस्मोपॉलिटन तकरीर है कि हर मज़हब व मिल्लत को पता चले कि करबला क्या है, व्हाट इज़ करबला, हम क्यों करते ये, हम वाई वी डू, क्यों मौला हुसैन पे क्या हुआ। एक हुसैन था और पूरा इस्लाम एक तरफ हो गया था, लेकिन हुसैन ने उस वक्त अपनी जान को देकर पूरे इस्लाम को बचा लिया। अब कितने भी बड़े तूफ़ान आए, कितना भी बड़ा मसला हो, कितना ही बड़ा जुल्म हो, हुसैन हुसैन रहेगा, दीन वाक़िस रहेगा। इसीलिए शायर ने कहा कि बुझ सकेगा ना ये तूफ़ान हवादिस से कभी, खून शब्बीर से इस्लाम का जलता है चिराग। आज ये जो चिराग जल रहा वो खून शब्बीर से। सिर्फ 50 ईयर्स हुए थे दोस्तों, सिर्फ 50 साल हुए थे रसूल की आंख बंद होकर। इन 50 साल में रजत पसंद और मफाद परस्त क़ुव्वतों ने रसूल अरबी की तालीमात को नज़रअंदाज कर दिया था, बल्कि बदतरीन खलाइक़ के लिए दुरुस्त कर दी थी। हज़रत जिगर गोशे रसूल मुलाहिज़ा फरमा रहे थे कि अब वो तारीकी फैलने वाली है जो हर तारीकी पर फ़ौक़ियत देगी। इन्हें अंधेरा छा चुका था, इस्लाम पर अंधेरा छा चुका था, जुल्म अपने कमाल पे था, तारीकी ऐसी फैली कि हर तारीकी पर वो फ़ौक़ियत दे रही थी, जहालत अपने कमाल पे थी, ऊंच नीच का किसी को ख्याल नहीं था। रसूल ने ये तालीम दी थी कि इज़्ज़त जुल्म के बजाय मज़लूमियत है, जहालत के बजाय इज़्ज़त है। और मौला हुसैन ने उसी तालीमात के ऊपर, रसूल की टीचिंग्स के ऊपर इस्लाम को पेश किया। बाइज़्ज़त मौत,
سب سے بڑی چیز ہوتی ہے حسین نے باعزت موت کا تصور پیش کیا. ہم سب کے لیے ایک فخر کی بات ہے, ہم سب کے لیے ایک پراؤڈ ہونے کی بات ہے کہ حسین اس پرسنالٹی کا نام ہے کہ جس کو آج ہر مذہب و ملت کا انسان خراج عقیدت پیش کرتا ہے. ہندوستان, ہمارے انڈیا کے جو فادر آف دی نیشن تھے, لاسٹ سے بھی میں نے بولا تھا لیکن ان کی دوسری سینگ بولا تھا, آج دوسری سینگ بول رہا. فادر آف دی نیشن, ہمارے جو فادر آف دی نیشن بابو گاندھی جی تھے, انہوں نے کہا کہ اگر حسین کو جو 72 ملے, حسین کے اس انقلاب کو دیکھ کر ہم نے ہندوستان کے انقلاب کو برپا کیا. فادر آف دی نیشن کی یہ سینگ ہے. ہمارے پہلے پرائم منسٹر پنڈت جواہر لال نہرو جی نے بھی یہی کہا تھا کہ کربلا حسین صرف ایک انسان کے لیے نہیں ہے بلکہ انسانیت کا بچانے والے کا نام حسین ہے. انسانیت, اسی لیے آج ہم کہتے ہیں کہ سیویئر آف ہیومینٹی, سیویئر آف ہیومینٹی کا نام حسین ابن علی ہے. آج آپ دیکھو کوئی مذہب یہ نہیں ہے کہ صرف حسین ہمارے ہے, نو, حسین سب کا ہے. ہر انسان کا حسین ہے. جس کے سینے میں دل ہے وہ حسین کے سامنے چڑھ جھکاتا ہے. اگر اور ہم کو بھی بتانا ہے, جتنے بڑے لیڈرز تھے جب انہوں نے مولا حسین کی بائیوگرافی پڑھی, ان کا کیریکٹر پڑھا, ان کی زندگی پڑھی, تو انہوں نے کہا کہ ایک ایسا انسان کہ جس کے اوپر اتنا ظلم ہو, پوری مملکت اسلامیہ جس کے خلاف ایک ایسے ظالم کا اس وقت ساتھ دے رہی تھی, لیکن کیا ہوا, آج وہ ظالم ہمیشہ کے لیے یزید اندھیروں میں چلا گیا. حسین آج بھی ہے اور کل بھی رہے گا. اس وقت بھی حسین تھا اور آج بھی حسین ہے. تو سب سے بڑی بات ہماری ذمہ داری بھی یہ ہے کہ ہم مولا حسین کے اس تعلیمات کو, ان کی ٹیچنگز کو دنیا تک بتاؤ. پیسفل طریقے سے, امن و امان کے طریقے سے آپ کو لیڈ کرنا ہے, دنیا کو بتانا ہے کہ ہم یہ جو قوم ہے, شیعہ قوم جو ہے, وہ صرف امن کی بات کرتی ہے. شیعہ قوم دہشت گردی کی بات نہیں کرتی. دہشت گردی کو ہم کنڈیم کرتے ہیں, ظلم عظیم ہے. اسلام اس کو کنڈیم کرتا ہے. اسلام پیسفل مذہب کو اعلان کرتا ہے, پیسفل پیغام دیتا ہے. آج دنیا میں جو ہمارے اوپر ٹیگ لگا ہوا ہے, اس ٹیگ کو ہٹانا ہے. دنیا کو بتانا ہے کہ یہ جو دہشت گرد ہے یہ مسلمان نہیں ہے بلکہ یہ ظالم اور جہنمی لوگ ہیں. اسلام کو بدنام کر رہے ہیں. لیکن آپ کا فرض ہے, آپ کے جسم کے اوپر کالا لباس ہے جو مولا حسین کے غم کا ٹیگ ہے. دنیا آپ کو حسینی کہہ کے جانتی ہے, تو ہم اسی حسین کے ساتھ, اسی حسین کے نام کے ساتھ, اسی حسین کے پیغام کے ساتھ ہم کو دنیا کو بتانا ہے. اس محلے میں, اس بستی میں کہ جہاں امام کے چاہنے والے بہت کم ہیں, لیکن ماشاءاللہ اتنا بڑا کراؤڈ میرے سامنے واکولا میں روڈ کے اوپر میں مجلس پڑھ رہا. ہر مذہب کا آدمی سن رہا کہ اسلام کا مذہب کیا ہے, اسلام کیا مذہب ہے. دنیا کے سامنے بتاؤ دوستو, ایک لکیر کھینچو, ایک لائن کو ڈیوائیڈ کرو اور دنیا کو یہ بتاؤ کہ وہ اور ہیں, آپ اور ہیں, ہم اور ہیں, وہ اور ہیں. اس لیے کہ اسلام میں بھی لائن پڑ گئی. حسینی جو ہوگا وہ صرف امن کا پیغام دے گا. آج پوری دنیا میں جہاں ظلم ہو رہا, اور جو مظلوم ہے وہ حسین کا ساتھی ہے. ظلم اسلام میں نہیں ہے بلکہ اسلام میں پیس ہے, فارگیونیس ہے اسلام میں, معافی ہے. حسین نے کربلا میں کیا کہ گناہوں میں ڈوب کے ہو آیا تو اس کو ایک لمحے میں معاف کر کے کہا, میں نے معاف کیا, میرے خدا نے تجھے معاف کیا. یہ ہے کرم حسین, یہ ہے کمال حسین. تو آپ کا بھی فرض ہے دوستو, آپ خود سوچو کون حسین. حسین ہے کون؟ مرسل اعظم کا نواسا ہے, علی کی آنکھوں کا تارا ہے, فاطمہ کے دل کا چین ہے. وہ حسین جس کے لیے سرور کائنات ناخا بنے, سجدے کو طول دیا, جوانان بہشت کا سردار حسین. دوستو جملہ سنو, کربلا کی ریگزار کو, کربلا کے جنگل کو اپنے خون سے لا الہ الا اللہ کا ابدی پیغام لکھ کر اس زمین کو جنت بنانے والے کا نام حسین. کربلا جنگل تھی, کربلا ایک جنگل تھا, اس جنگل کو جنت بنانے والے کا نام حسین. کیا ساری دنیا سے لوگ جاتے ہیں, آپ خود اندازہ لگاؤ, اربعین میں 4 کروڑ آدمی, 40 ملین, 40 ملین آدمی کربلا میں جمع ہونا, اس سے بڑا معجزہ کیا ہے؟ اتنا بڑا مجمع
ذرا بھی سٹیمپیڈ نہیں ہوتا. کوئی یہ نہیں کہتا کہ وہ بھوکا ہے, کوئی یہ نہیں کہتا کہ میں کھانا نہیں کھایا. کربلا میں بھوکا حسین شہید ہو گیا, لیکن زائرین کے لیے پورا انتظام کر کے گیا, زائرین کو بچا کے گیا. آج 40 ملین آدمی صرف کی زبان پر ایک ہی چیز رہتی, لبیک یا حسین. صرف لبیک یا حسین بولتے ہوئے جاتے. تو آپ بھی بامبے میں جب نکلو جلوس کی شکل میں یا ماتم کی شکل میں, تو دنیا کو بتاؤ کہ دیکھو ہم کتنے آرگنائز ہیں, آرگنائز طریقے سے بالکل اس انداز سے ذکر حسین کرو کہ دوسرا جو کھڑا ہو کے دیکھ رہا وہ اس کے دل میں اس کو اثر ہو اور وہ حسین تک آئے, پوچھے کہ who is حسین. so then you can say کہ حسین اس بندے کا نام ہے کہ جس نے دنیا کی انسانیت کو بچا لیا. اگر اس وقت میرا مولا حسین جہاد نہیں کرتا تو انسانیت ختم ہو جاتی ہے, انسانیت ختم ہو جاتی, ہیومینٹی فیل ہو جاتی, ریز ہو جاتی, کچھ نہیں بچتا دنیا میں, کچھ نہیں بچتا, سارے رشتے ٹوٹ جاتے. صرف ایک حسین تھا کہ جس نے یزید کے اس سوال کا ایسا جواب دیا. دوستو آپ انصاف سے بولو کہ یزید نے حسین سے سوال بیعت کیا تھا, حسین نے ایسا جواب دیا کہ یزید کے بعد کسی حکمران کی مجال نہیں ہوئی کہ اولاد حسین سے سوال بیعت کر لے. پھر کسی نے نہیں کیا. چوتھا امام دربار میں آیا لیکن وہاں بھی یزید نے بیعت کا سوال نہیں کیا, اس لیے کہ وہ جانتا تھا کہ اگر یہاں پہ بھی بیعت کا سوال ہوگا تو شام بھی کربلا بن جائے گا. اس کا نتیجہ کہ اس وقت کی حکومت بہت بڑی حکومت ہے, لیکن کتنے دن چلی. حسین نے کسی شہر پہ حکومت نہیں کی, کسی ملک پہ حکومت نہیں کی, بلکہ حسین کی حکومت انسانوں کے دلوں پر تھی. اور آج اس کا نتیجہ ہے کہ وہ سارے حکمران, سارے شہر مٹ گئے, لیکن حسین کا پرچم آج بھی لہرا. دنیا کا کون سا حصہ ایسا ہے کہ جہاں ذکر حسین نہیں ہوتا؟ ہمارے ہندوستان میں دیکھو, ہندوستان کا کون سا ایسا شہر ہے, کون سا ایسا خریہ ہے, کون سا ایسا ویلیج ہے, کون سی ایسی بستی ہے کہ جہاں ذکر حسین نہیں ہوتا؟ اس لیے کہ سب کو پتا ہے کہ یہ جو ذکر ہے یہ امن کا پیغام دیتی, یہ ذکر ظلم کا پیغام نہیں دیتی. یہ سب سے بڑا حسین کی کامیابی ہے کہ غیر مذہب کے لوگ بھی صرف یہی کہتے کہ حسین کے نام کے ساتھ پیس ہے, حسین کے نام کے ساتھ امن ہے. ایسا امن پیش کیا, ایسا پیس پیش کیا کہ اگر آج سکون چاہتے ہو تو در حسین پر آؤ, امن چاہتے ہو تو در حسین پر آؤ, فضیلتیں چاہتے ہو تو حسین کے در پہ آؤ, کامیابی چاہتے ہو تو حسین کے در پہ آؤ, اگر ذلت چاہتے ہو تو یزید تک جاؤ. صلوات پڑھے محمد. کہ آپ لوگ ماشاءاللہ اپنا مصروفیت چھوڑ کے اس بستی میں آئے. ضرور آنا ایسی بستیوں میں ذکر حسین کرنے. جہاں کوئی نہ ہو وہاں جانا, کیوں کہ یہاں کوئی نہیں آپ کا, حسینی کم ہے. تو آپ کا فرض ہے, عورت مرد سب ہمیشہ کوشش کرو کہ ایسی مجالس میں کثرت سے شرکت کرو. اس لیے کل میں نے گلستان میں بھی اعلان کیا تھا کہ ایسی مجلسوں میں کہ جہاں کوئی نہ ہو, جہاں تم کو اپنی شرند بتانا ہو, جہاں تم کو حسین کے پیغام کو بتانا ہے, جہاں دنیا کو بتانا ہے کہ امن کا میسیج کیا ہے, جہاں دنیا کو بتانا ہے کہ پیس کا پیغام کیا ہے, تو ایسے مجالس میں ضرور شرکت کرو. اور شرکت کر کے ہر انسان اپنی ذمہ داری کو سمجھے کہ تم آج روڈ پہ بیٹھے ہوئے ہو تو تم یہ یاد رکھو کہ ساری دنیا تم کو دیکھ رہی, تو you have to be real careful. You have to be real careful کہ جو کام کرو, جو مجلس کرو, ماتم کرو, جو بھی کرو یہاں سے, اور جیسے آئے تھے اسی پیسفل انداز سے جاؤ کہ لوگ بولے کہ یہ قوم, یہ ملت, یہ انسان, یہ حسین کے ماننے والے کتنے مہذب ہیں, کتنے تنظیم کے ساتھ آتے اور کتنی تنظیم کے ساتھ واپس جاتے. یہ آپ کو شو کرنا ہے کہ تمہارے کیریکٹر کو. اس لیے کہ حسین نے اسلام کو اپنے کیریکٹر کے ذریعے, اپنے کردار سے حسین نے اسلام کو پھیلایا. تو اب تمہارا بھی فرض ہے, تم بھی حسینی ہو, تم بھی اپنے کردار سے پروپوگیشن آف امام حسین کرو.
جتنا تم پروپوگیشن کرو گے یہ ذمہ داری. اور آج کا یہ مجلس یہ بہت اچھا موقع ہے عورت مرد لڑکی لڑکے کے لیے کہ ایک آپ شو کر سکتے, آپ بتا سکتے کہ دیکھو دوسری قوم کو دیکھو اور ہم کو دیکھو, ہم کس انداز سے امن کا پیغام دیتے, کس انداز سے حسین کے کردار کو پیش کرتے. دوستو حسین کے کردار کو دیکھ کے لوگوں نے اسلام کو قبول کیا, حسین کے کردار کو دیکھ کے لوگ حسین تک آئے. وہب قلبی عیسائی تھا, کرسچن تھا, لیکن صرف کردار حسینی, حسین کی آواز, حسین کی زبان, حسین کی مٹھاس, حسین کی گفتگو کرنے کا طریقہ, حسین کا کیریکٹر, حسین کا لہجہ, یہ دیکھ کر وہ ایک رات پہلے آیا اور آ کر اپنی جان کو حسین پہ قربان کر کے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس منزل تک پہنچا کہ جہاں امام کہتا ہے کہ بیبی انتا و امی تبتم. یہ کردار حسین. This is responsibility of every Shia. جیسے آپ یہاں امریکہ میں بھی اسی طرح مجلسیں ہوتی, اسی طرح جلوس نکلتے روڈز پہ, نیو یارک میں, شکاگو میں, ایوری ویئر بگ جلوس, لیکن اسی آرگنائز طریقے سے جاتے. میں نے خود وہاں پہ 40 کا جلوس پڑھا ہے شکاگو کا. جس تنظیم کے ساتھ نکلتا جلوس کہ چلنے پھرنے والے پوچھتے کہ who is حسین, کون ہے یہ حسین. Then they show them, then they tell them کہ حسین is the savior of humanity, انسانیت کا بچانے والا ہے. Towards امام حسین غیر مذہب کے لوگ آ کر مولا حسین کے کردار کو پڑھ کے, میں کیا بولوں یہاں پہ, میری وقت ہو گیا میرا. غیر مذہب کے لوگ آ کر جب کردار حسینی کو پڑھتے ہیں وہاں پہ تو اپنے سر کو جھکا کے کہتے ہیں کہ وی سیلیوٹ امام حسین. غیر مذہب کے لوگ کہتے ہیں وی سیلیوٹ امام حسین, اس لیے کہ حسین نے کردار کو دیکھ کر کے ایک انسان اور 1,00,000 فوج سامنے کھڑی ہوئی ہے. ایک ہی انسان, ایک حسین کے سر کو لینے کے لیے یزید نے 1,00,000 انسانوں کو بھیجا تھا ایک سر کے لیے. لیکن فاطمہ کے لال نے بھوک اور پیاس کا امتحان دے کر, بچوں کو ذبح کرا کر ایسا اسلام کے پرچم کو مضبوط کر دیا اس مذہب کو کہ آج کتنا ہی بڑا طوفان آئے حسین کا نام ہمیشہ اسلام کے ساتھ رہے گا. اسی لیے خواجہ اجمیری نے کہا کہ شاہ است حسین باد شاہ است حسین, دین است حسین دین پناہ است حسین, سردار ندا در دست یزید, حق خواہ کے بنا لا الہ است حسین. کہ حسین شاہ ہے, حسین بادشاہ ہے, حسین دین ہے, حسین دین کی پناہ ہے. حسین نے سر دیا لیکن اپنا ہاتھ یزید کے ہاتھ میں نہیں دیا. حق تو یہ ہے کہ آج سے اسلام کا جو لا الہ الا اللہ ہے, اب وہ لا الہ الا اللہ کے بانی حسین. 60 ہجری تک اسلام محمد مصطفیٰ کا تھا, 61 ہجری سے قیامت تک اسلام حسین کا ہے. میں نہیں کہہ رہا, خواجہ اجمیری کہے. سوچو, یہ ہے. بس آخری جملے میرے, اس لیے کہ میرے پاس وقت نکل گیا میرے ہاتھ سے, کہ وہ آنکھیں, غور سے سنو کہ حسین کی طاقت کیا ہے. وہ آنکھیں جو اشک مسرت سے بھی نم نہ ہوئی, غم حسین میں وہ بھی بہائی جاتی ہیں. ارے وہ گردنیں جو خدا کے لیے بھی خم نہ ہوئی, در حسین پہ وہ بھی جھکائی جاتی. بچوں کو مولا آباد رکھے, بچوں کو. بہترین نعرہ, لیکن پھر میں ایک ہی میسیج دے رہا یہاں پہ کہ آرگنائز طریقے سے تنظیم کے ساتھ دوسری کمیونٹیز کو یو ہیو ٹو شو دیم کہ تم سے بڑا آرگنائز قوم کوئی نہیں ہے, تم سے بڑی کوئی ایسی قوم نہیں ہے کہ جو سب سے زیادہ آرگنائز ہے.
اور سب سے زیادہ ڈسپلن ہے، اس لیے کہ حسین نے ڈسپلن کو بتایا تھا کہ اسلام کا جو ڈسپلن ہے وہ مولا حسین نے کربلا میں پیش کیا۔ دوستو، ایک دوپہر میں پورا گھر اجڑا، حسین صبر کرتے رہے۔ ایک دوپہر میں پورا فاطمہ کا گھر اجڑ گیا، ایسا اجڑا کہ پھر قیامت تک یہ گھر آباد نہیں ہوگا۔ یہی تو ہم کہتے کہ ایک حسین اور لاکھوں کا لشکر، اور یہ لشکر جب ٹوٹ پڑا رسول کے نواسے کے اوپر تو رسول کا نواسا زخموں سے چور ہوتا گیا۔ اتنے زخم آئے مولا حسین کے جسم کے اوپر کہ جب حسین گھوڑے سے زمین پر آئے تو آنے سے پہلے کوئی تلوار مار رہا تھا، کوئی تیر مار رہا تھا، کوئی نیزہ مار رہا تھا۔ جن کے پاس کچھ نہیں تھا ان کی جھولیوں میں پتھر بھرے ہوئے تھے اور میرے مولا حسین کے اوپر ظلم کر رہے تھے۔ حسین گھوڑے پہ جب جھوم رہا تھا تو ایک ایسا ہرملا نے تیر مارا پیشانی پہ کہ فاطمہ کا لال گھوڑے سے زمین پہ آتے آتے کہا، اماں میری مدد کو آؤ۔ رسول کی بیٹی کی آواز کہ میرے لال ماں کربلا کے میدان میں ہے۔ ظالم خنجر لے کر آگے بڑھا، حسین سجدے میں گئے اور سجدے میں جب سوکھے گلے پہ خنجر چل رہا تھا تو زینب فریاد کر رہی تھی کہ عمر سعد یہ میرا بھائی بے قصور ہے، یہ رسول کا نواسا ہے، یہ علی و فاطمہ کا بیٹا ہے، لیکن ظلم ایسا ہوا کہ زمین کو زلزلہ ہو گیا۔ چوہد امام نے خیمے کے اندر سے کہا، السلام علیکہ یا ابا عبداللہ۔ پوچھا کہ کس کو سلام کر رہے تو کہا، پھوپھی اماں میں یتیم ہو گیا، وہ نو کے نیزہ پر میرے بابا کا سر۔ دوستو، اس کے بعد ایسا ظلم ہوا کہ ایک کے بعد دوسرا خیمہ جلایا گیا، سیدانیاں جلی ہوئی خنات میں آئیں، حسین کے بچوں کو تماچے مارے گئے، تازیانے بلند ہوئے۔ ایک منزل ایسی بھی آئی کہ سکینہ کے دامن میں آگ لگ گئی، بچی تڑپتی رہی، آگ کو بجھانے والا کوئی نہیں تھا۔ یہی کہا کہ میں جا کے نجف میں دادا کو فریاد کروں گی کہ دادا آپ کائنات کے مشکل کشا ہے، آج کربلا میں آگ لگی۔ بہن دیکھتی رہی، بھائی کے جسم پہ گھوڑے دوڑتے رہے، بہن دیکھتی رہی کہ ہرملا ایک نیزے کی انی سے مشق نیچے زمین کی نرمی کو دیکھتا اور ماں کی نظروں کے سامنے علی اصغر کو نکالا گیا، علی اصغر کے سوکھے گلے پہ خنجر چلایا گیا۔ رباب فریاد کرتی رہی کہ ہائے میرا بچہ کہ جس کو میرے آقا نے دفن کیا تھا، اور ماں کے سامنے اس کے سر کو نکال کر نیزے پہ بلند کر دیا گیا۔ الہی آپ ایک سورہ فاتحہ پڑھنے پکڑ لو اس کو۔ امیر علی، امیر بھائی بنت عبداللہ، وزیرت الزہرا بنت عبداللہ، اکبر علی ابن کرم علی، اصغر علی ابن اکبر علی، مظہر علی ابن اکبر علی، ریاض علی ابن مظہر علی، انور علی ابن اصغر علی، راشدہ خاتون بنت حمید حسین، شہر بانو بنت عبداللہ، عالیہ بانو بنت اصغر علی، نظارہ خاتون، شیرین بانو، سید عزیز حسین، سید عباد حسین، اکرم حسین، سلیمان بیگم، غلام علی، تاج بانو، ڈاکٹر سید احمد مظلوم، سید یوسف رضا۔ ان تمام مرحومین کے لیے سورہ فاتحہ۔ انجمن کربلائی کلینہ کے ممبران سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ آئے سینہ زنی کرے، فرش ازا پہ سینہ زنی کرے۔ انجمن کربلائی کلینہ، آپ حضرات ایک اعلاس فرمائیں، انشاءاللہ 7 نومبر ٹھیک رات کو 10 بجے کرلا گاندھی میدان میں حلاوہ الشیعہ مسجد کے سائٹ میں ایک
खंदक का मातम रखा गया है। पहले मजलिस होगी, उसके बाद में खंदक का मातम होगा, उसके बाद नज़र का एहतमाम किया गया है। नज़र मौला का एहतमाम किया। आप यहाँ से शिरकत की गुजारिश है। लब्बैक या हुसैन, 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 लब्बैक या हुसैन। मातम की सदाएं कहती है लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन। मातम की सदाएं कहती है लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन। आला होगे भैया ज़ैनब को हर एक मोड़ पे तड़ पाएगी दुनिया, याद आओगे भैया, याद आओगे भैया, याद आएगा भैया मुझे अरमान तुम्हारा, याद आएगा भैया मुझे अरमान तुम्हारा। तुम देख नहीं पाए हो अकबर का जो सहरा, दावत कोई शादी की मदीने में जो देगा। ज़ैनब को हर एक मोड़ पे तड़ पाएगी दुनिया, बादाप के होगा मेरी गुर्बत का ये आलम, बादाप के होगा मेरी गुर्बत का ये आलम। उस वक्त गरीबी भी करेगी मेरा सादात को जब राह में देगा कोई सदका। इस माह से मंसूब थी भैया मेरी खुशियाँ, इस माह से मंसूब थी भैया मेरी खुशियाँ। थी सबसे बड़ी ईद मेरी तीसरी शाबान के जब चांद को देखेगी ये बहना। ज़ैनब को हर एक मोड़ पे तड़ पाएगी दुनिया, इतना था ख्याल आपको पर्दे का बरादर, इतना था ख्याल आपको पर्दे का बरादर। ले जाते थे तुम रात को अम्मा की लहद पर, अब देखेगी ज़ैनब के खुले सर को ये दुनिया। ज़ैनब को हर एक मोड़ पे तड़ पाएगी दुनिया, याद आओगे भैया, याद आओगे भैया। दीदार भी हो जाएगा
भैया मुझे अरमान तुम्हारा, याद आएगा भैया मुझे अरमान तुम्हारा। तुम देख नहीं पाए हो अकबर का जो सहरा, दावत कोई शादी की मदीने में जो देगा। ज़ैनब को हर एक मोड़ पे तड़पाएगी दुनिया, याद आओगे भैया, याद आओगे भैया। दीदार भी हो जाएगा बेटी के बहाने, दीदार भी हो जाएगा बेटी के बहाने। क्या शाम के जिंदान में आओगे सुलाने, सोएगी नहीं जब मेरी लोरी से सकीना। हैरन को चले कहती रही सानी ज़हरा, ज़ैनब को हर एक मोड़ पे आए सकीना, आए सकीना, आए सकीना, आए सकीना, आए सकीना, आए सकीना। बला की फातिमा ज़हरा, जान बरादर माँ की दुलारी, जान बरादर माँ की दुलारी। आँखों में आंसू प्यास की मारी, बनती रही गुर्रों का निशाना। की सताई जान मदीना, राह में खाए जब भी तमाचे, राह में खाए जब भी तमाचे। पूछती है ज़ैनब कब से लिपट के, इसलिए मुझको शिमर ने मारा। की सताई जान मदीना, करबला की फातिमा ज़हरा, जान बरादर माँ की दुलारी, जान बरादर माँ की दुलारी। आँखों में आंसू